माशाअल्लाह। मोहतरम सामीन, जाहिर सी बात है कि जब से मुशायरा शुरू हुआ है तब से आप लोग कई किस्तों में कभी नज़्म समाअत कर रहे हैं, कभी बेटियों पे नज़्म को समाअत कर रहे हैं, कभी फ़लस्तीन की नज़्म समाअत कर रहे हैं, और मकामी शोरा का कलाम आपने खूबसूरती के साथ समाअत किया, अपने आला ज़र्फ़ी का आपने मुज़ाहिरा किया। यकीनन आप मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं। जितनी तादाद में लोग बैठे हैं उससे कहीं ज़्यादा तादाद में लोग इधर उधर खड़े हैं। उसकी वजह ये है कि आपकी अदब नवाजी और बिलखुसूस महफिल नाते नबी यानी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह और तौसीफ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ और तौसीफ के हवाले से आपकी अकीदत, आपकी मोहब्बत सर चढ़कर यहाँ बोल रही है, और आप इस बात का सबूत दे रहे हैं कि हम किसी नेता या किसी दुनियादार एक्टर के प्रोग्राम में नहीं, इस वक्त बज़्म सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बैठकर सनाखाने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समाअत करेंगे और अपने नामे अमाल में नेकियों का इजाफा करेंगे। मुकर्रमी सामीन, मैं यहाँ से चाहता हूँ कि जरा आप मुरत्तब और मुनज़्ज़म तरीके से इस प्रोग्राम को समाअत करें और इस मुशायरे को जिंदगी अता करें। मुझे पहले ही वार्निंग दे दी गई है कि आप जरा वक्त कम ले लीजिएगा। मोहतरम आली जनाब नेताजी अनवार साहब ने ये बात कही, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि ये महफिल नाते नबी है, नातिया मुशायरा है, इसीलिए नात के हवाले से एक मुख्तसर तारीफ आपके सामने रखकर आपके पहले मेहमान शायर से आपकी मुलाकात करवाऊं। मुकर्रमी सामीन, ये अदब नवाजों की, इल्म वालों की बस्ती है। ये हजरत मौलाना एजाज साहब आज़मी नव्वरल्लाहु मरक़दहू की सरजमीन है। ये हजरत मौलाना हबीबुर रहमान साहब आज़मी नव्वरल्लाहु मरक़दहू की सरजमीन है। यहाँ बताने की जरूरत नहीं है कि इल्म और अदब क्या चीज है। मैं आपको बताऊं कि नात क्या चीज है। नात अरबी लुगत का वो मुक़द्दस, मोहतरम और मोहतशम लफ्ज़ है जो इब्तिदाए आफरीनत से आज तक सिर्फ और सिर्फ औसाफ़े मोहम्मदी के इश्तिहार के लिए मुस्तअमल व मुख्तस है। नात इस कौनैन के उस कामिल तरीन शख्सियत की कसीदा खानी है जो रूहे सरवरे कौनैन है। यकीनन आपका उसवे हसना मरकज़े दुरूद व सलाम है। शायर ने कहा है कि सलाम ए आमना के लाल है महबूबे सुबहानी, सलाम ए आमना के लाल है महबूबे सुबहानी, सलाम ए फ़ख्रे मौजूदात फ़ख्रे नौए इंसानी, सलाम ए आतिशी जंजीरे बातिल तोड़ने वाले, सलाम ए खाक के टूटे हुए दिल जोड़ने वाले। मुकर्रमी सामीन, नात का सिलसिला सबसे पहले कहाँ से शुरू हुआ? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मीसाक़न नबिय्यीन के मौके पर अंबियाए किराम के अरवाह मुक़द्दसा के दरमियान नाते सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश फरमाई। इस रूए ज़मीन पर सबसे पहले नात के शेर आपके चचा अबू तालिब ने रकम किए। आपने कहा कि ये वो गुलजार है जिसके रूए ज़ेबा के सबके बाराने रहमत की दुआएं मकबूल होती है। हज़रत अली ने आपकी तहनीयत की कि खुदा का दाई मेरा सच्चा यार और दोस्त है। हज़रत फातिमा ने आपकी तक़दीस बयान की कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तुरबत को जो सूंघ ले उसे चाहिए कि उम्र भर कोई खुशबू न सूंघे। हज़रत हस्सान बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आपकी कसीदा खानी की कि मोहम्मद महर नबूवत वाले वो खूबरू सरदार हैं जिनका चेहरा ऐसे चमकता है जैसे सैकल शुदा हिंदी तलवार। मुकर्रमी सामीन, नात का सिलसिला उर्दू में नहीं था, लेकिन सबसे पहले उर्दू में नात को बतौरे सिन्फ़े सुखन उर्दू के बहुत बड़े शायर हजरत अमीर मीनाई ने सिफारा किया और उनके शागिर्द रशीद मोहसिन काकोरवी ने नात के सिंध को मेराज से मकनार किया। हमारे दरमियान एक और मोहतरम शख्सियत आली जनाब मोहतरम साजिद खान साहब तशरीफ ला चुके हैं। मैं आपका इस्तकबाल और खैर मक़दम करता हूँ। साथ ही साथ नाते सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने के लिए आपके दयाल आजमगढ़ जहानागंज से हमारे दरमियान एक ऐसे नौजवान शायर जिन्होंने बहुत कम दिनों में आपके इस हल्के और आपके इस दयाल की बेबाक तर्जमानी और बेबाक नुमाइंदगी की है, जिन्होंने बिहार, झारखंड, उड़ीसा में जाकर आपके इस मिट्टी का परचम बुलंद किया है। वो खूबसूरत नौजवान शायर कोई और नहीं, मोहतरम आली जनाब जाहिद जहानागंजवी साहब हैं। मैं उनको इस वक्त
چاہتا ہوں. جتنے لوگ سننا چاہتے ہیں ایک مرتبہ ہاتھ بنا کر کہیں سبحان اللہ. پیچھے تک ایک ایک شخص کہے سبحان اللہ. سنیے گردین صاحب، نعت رسول کے ان 4 آسان کے ساتھ سب سے پہلے زاہد جہاں گنجوی صاحب کو آواز دینا چاہتا ہوں کہ آداب مصطفیٰ کا قرینہ نہیں گیا. دائز پر بہت محترم شخصیات تشریف فرما ہے، میں سب کا انشاءاللہ یکی بعد دیگرے نام لوں گا. اس وقت ذرا سا آپ ماحول بنا دیجئے تاکہ زاہد جہاں گنجوی صاحب آپ کو سامنے آ سکے کہ آداب مصطفیٰ کا قرینہ نہیں گیا. ہنس ہنس کے مفلسی میں بھی جینا نہیں گیا. آداب مصطفیٰ کا قرینہ نہیں گیا. ہنس ہنس کے مفلسی میں بھی جینا نہیں گیا. کچھ ایسے بھی امین ہیں میری نگاہ میں، لندن تو گھوم آیا مدینہ نہیں گیا. کچھ ایسے بھی امین ہیں میری نگاہ میں، لندن تو گھوم آیا مدینہ نہیں گیا. نعت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے محترم زاہد جہاں گنجوی صاحب کو آواز دے رہا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور یہاں سے اس مشاعرے کو زندگی عطا کریں. बाबू मान जा आगे बैठ जा. मत ही ना तो भाग एक बार मुकर्रम सामने कराऊं. आज का ये ऑल इंडिया नातिया मुशायरा आज के इस खूबसूरत मुशायरे की सदारत फरमा रहे हैं आली जनाब मोहम्मद अली चेयरमैन साहब और हमारे बड़े करम फरमा आज के मेहमान खुसूसी नाज़िम मुशायरा जो बिहार की धरती से निकलकर आज यूपी में हमारे इलाके में हाजिरी हुई. मैं इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ जनाब असलम परवाना साहब, और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कन्वीनर मुशायरा शाहिद जमाल साहब, सरपरस्ती अलहाज मोहम्मद शाहिद साहब, मौलाना आसिफ साहब, अलहाज शाहिद रजा साहब, ये तमाम लोगों के हवाले से आप यहाँ से एक मपला वलीदपुर में तो कई बार हाजिरी हो चुकी है. आपने जो मोहब्बतें दी हैं इनके एवज में मैं आपको कुछ दे नहीं सकता. यहाँ से एक मतला पेश कर रहा हूँ. असलम भाई सुनिएगा, ये तमाम अकाबिरीन की दुआएं मतला हाजिर कर रहा हूँ. मुलादा फरमाएं. बैनुल अक़वामी शायर, शायरों के अमीर, हम सबके करम फरमा जनाब दिल खैराबादी साहब की खुसूसी तवज्जो के साथ आफ्ताब रहबर साहब, फारूक दिलकश साहब, ये तमाम सीनियर शोरा इकराम की खुसूसी तवज्जो के साथ मतला हाजिर कर रहा हूँ. मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ हमारे समीम शाम जो मऊ के रहने वाले हैं, इनका माइक अल्लाह ताला इनको सलामत रखे. समीम भाई थोड़ी सी आवाज इसमें डाल दीजिए तो मजा आ जाएगा. एक मतला हाजिर करता हूँ, पेश करता हूँ. मुलादा फरमा लें. एक बार पूरा मजमा नबी के नाम पर हाथ उठाए, पूरा मजमा हाथ उठाए और जी लगा के कह दीजिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह. अब यहाँ से मतला पेश कर रहा हूँ और बीरा के तमाम मेंबरान के हवाले से ये मतला हाजिर कर रहा हूँ. मुलादा फरमाएं कि शाफ़े रोज़े जज़ा की नात पढ़े. आज के मेहमान खुसूसी आली जनाब साजिद खान साहब की खुसूसी तवज्जो इस मतले को पेश कर रहा हूँ. मुलादा फरमाएं कि शाफ़े रोज़े जज़ा की नात पढ़े. शाफ़े रोज़े जज़ा की नात पढ़े. नात
لیے میں ناطے پاک کا مطلع چھڑا ہے، اب وہ شعر بڑی ذمہ داری کے ساتھ پیش کرتا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں، یہ تمام چمکتے چہرے، یہ تمام علماء کرام کے حوالے سے یہ شعر حاضر کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں عطا کریں کہ نغمہ سل لے آیا لب پر سجا، نغمہ سل لے آیا لب پر سجا، نغمہ سل لے آیا لب پر سجا، پیش کرتا ہوں بڑا پیارا سا شعر۔ سلیم بھائی آپ سے تھوڑی سی اور آواز کھولنے بڑی مہربانی ہوگی۔ پیش کر رہا ہوں یہ شعر بڑا پیارا سا شعر حاضر کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں کہ ہے تقاضا پہلے تو کر لے وضو، ہے تقاضا پہلے تو کر لے وضو، پھر حبیب کی بیریا کی حبیب کی بیریا کی نعت پڑھے، شاہ روزے جزا کی نعت پڑھے۔ اب چار مصرے اور حاضر کرتا ہوں علی چیئرمین صاحب اور میرے برادران وطن کی خصوصی توجہ، شاہد رضا صاحب ان کی خصوصی توجہ میں ایک مطلع حاضر کر رہا ہوں۔ ایک بار پورا مجمع کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ اسلم بھائی، دل بھائی، ہمارے بڑے بھائی بارود خیر آبادی صاحب ان کی خصوصی توجہ ایک مطلع پیش کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں، پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں۔ سلیم بھائی تھوڑا سا اور جان ڈال دیجئے، پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں۔ ہے باتیں خدا مرتبہ آپ کا، سنیے گا، ہے باتیں خدا مرتبہ آپ کا، ہے باتیں خدا مرتبہ آپ کا، درود و سلام درود و سلام آپ پر، نہیں آپ جیسا کوئی دوسرا، نہیں آپ جیسا کوئی دوسرا، درود و سلام آپ پر، درود و سلام آپ پر، جس پر خدا کی عنایت ہوئی ہے، جس پر خدا کی عنایت ہوئی ہے، مدینے کی اسی کو زیارت ہوئی ہے، مدینے کی اسی کو زیارت ہوئی ہے، جہاں کے ہلو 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 اللہ
हेलो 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 मतलब हाजिर कर रहा हूँ मौलाना समीम भाई बिल्कुल जान नहीं माइक हेलो पेश कर रहा हूँ मौलाना फरमाले थोड़ा सा आप लोग साथ दीजिए इंशाअल्लाह मैं कुछ और कलाम पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ पेश करता हूँ लादा फरमाले खुदा मर्तबा आपका दुरूद व सलाम आप करे मुझ पर खुदा की इनायती हुई है मुझ पर खुदा की इनायती हुई है मदीने की उसको ज़ियारती हुई है जहाँ जिक्र हो शाहे उम्म का ज़माना ऐसा है एक एक आशिक़ रसूल खुदा की कसम तलबेगा ये शाना के चेहरे पेश कर रहा हूँ ये बंद मुरादा फरमाए पेश कर रहा हूँ मुरादा फरमाए दुरूद सलाम आप पर जनाब साजिद खान साहब जनाब अली साहब अविनाश जायसवाल साहब मेरे बिरादरान वतन भी है इनकी मोहब्बतें मिल रही है इन बंद हाजिर कर रहा हूँ मुरादा फरमाए करूनात सल्ले अला कहते करूनात सल्ले अला कहते निकल जाए में मुस्तफा निकल जाए में मुस्तफा कहते बुलाए वो मुझको मदीने जाओ निकल वहाँ से मैं वापस ना आऊं निकल वहाँ से मैं वापस ना आऊं मदीने की मीठी उम्मत फन मेरा मदीने की मीठी उम्मत फन मेरा दुरूद व सलाम चार मिसरे इनकलाबी पढ़ने की कोशिश करता हूँ सीनियर शख्सियतें यहाँ पर तशरीफ रखती हैं उनके हवाले से ये मसला हाजिर कर रहा हूँ मसला सुनिएगा पेश कर रहा हूँ कि इंसाफ अदालत का सुनिएगा कि इंसाफ अदालत का मुश्किल समझ पाना जहाँ होंगे उनकी नजरें मतलब पेश कर रहा हूँ मुलादा फरमाए कि इंसाफ अदालत का इंसाफ अदालत का मुश्किल समझ पाना जालिम पे इनायत गए जालिम पे इनायत गए मज़लूम पे जुर्मा मुश्किल समझ पाना अपने बड़े भाई छोटे भाई शाहिद जमाल साहब तमाम अहले स्टेज के हवाले क्या कहने भाई माशाअल्लाह शुक्रिया जज़ाकल्लाह अल्लाह ताला देने को कबूल फरमाए अब यहाँ से बंद पेश कर रहा हूँ मुलादा फरमाए अपने बिरादरान वतन की खुसूसी तवज्जो इस बंद पर पेश कर रहा हूँ मुलादा फरमाए कि इन फिरका परस्तों ने
جب فتنہ اٹھایا ہے ان فرقہ پرستوں نے ان فرقہ پرستوں نے جب فتنہ اٹھایا ہے ہر دور میں بھائی کو بھائی سے لڑایا ہر دور میں بھائی کو بھائی سے لڑایا ہے شیطان کے بندوں کا شیطان کے بندوں کا پیشاب ستم ڈھانا انصاف مشکل سمجھ پانا انصاف عدالت کا مشکل سمجھ پانا اور یہاں سے چار مصرے ایک نعت پاک کا مطلع حاضر کر رہا ہوں عطا مولانا فرمائیں جناب اسلم کرمانہ صاحب سے اسی مطلب پر پیش کر رہا ہوں عطا کریں صاحب بہت اچھے ایک بار پورا مرما جی لگا کے بارگاہ رسالت میں درود پاک پڑھے اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما صلی اللہ علیہ وسلم مطلب اس خدمت ہے سماعت فرمائیں کہ آمنہ کا دلارا مدینے میں ہے تھوڑا سن کے بتلائیے گا ولی علیہ والوں پیش کر رہا ہوں مولانا فرمائیں کہ آمنہ کا دلارا مدینے میں ہے آمنہ کا دلارا مدینے میں ہے آمنہ کا رب کعبہ کا پیارا مدینہ میں رب کعبہ کا پیارا مدینہ میں جناب علی چیئرمین صاحب کی بار بار میری نظر ان کی پر جا رہی ہے کب ان کی محبتیں مل جائے ایک شعر خدا کی قسم یہ شعر ان کی نظر کر رہا ہوں انشاءاللہ طلب جائیں گے یہ شعر پیش کر رہا ہوں مولانا فرمائے کہ در بدر کیوں بھٹکتے ہو امداد کو در بدر کیوں بھٹکتے ہو امداد کو در بدر کیوں بھٹکتے ہو امداد کو بے قصوں کا سہارا مدینہ بے قصوں کا سہارا مدینے میں ہے اور چلتے چلتے یہ بھی شعر حاضر کر رہا ہوں دعا مصاف سماعت فرما لیں کہ جا کے ٹکڑا سناؤ مدینے میں تمہیں جا کے ٹکڑا سناؤ مدینے میں تمہیں جاتے ٹکڑا سناؤ مدینے میں تمہیں سننے والا تمہارا مدینے میں سننے والا تمہارا مدینے میں ہے آمنہ کا دلارا مدینے میں ہے اور چار مصرے ایک خوبصورت سا مطلع حاضر کر رہا ہوں عطا کریں سماعت فرما لیں عطا کریں کہ دیدار مدینہ کو سبحان اللہ ترستی ہے یہ آنکھیں کیا کہنے بھائی تھوڑا سا ماشاءاللہ بھائی کہ دیدار مدینہ کو ترستی ہے یہ آنکھیں دیدار مدینہ کو ترستی ہے یہ آنکھیں
پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں، اس کے بعد پیش کرتا ہوں بطور خاص ملادہ فرمانے۔ گلا بالکل صاف نہیں دے رہا ہے کیونکہ مستقل پروگرام کی وجہ سے بالکل گلا خراب ہے۔ اب ایک مطلع حاضر کر رہا ہوں، اب تھوڑا سا سن کے بتلائیے گا، پیش کر رہا ہوں ملادہ فرمائے کہ میرے آقا میرے سرکار، کہ میرے آقا میرے سرکار محمد صلی اللہ کونین کے ہیں سردار محمد صلی اللہ، کونین کے ہیں سردار محمد صلی اللہ کی ولیل ان کی سلطی ہے حشم سے ہے چہرہ، رب نے بنایا ہے انہیں سب سے حسیب اللہ، کہتے ہیں گلوب الزار، کہتے ہیں گلوب الزار محمد صلی اللہ، میرے آقا میرے سرکار محمد صلی اللہ۔ آخری شیخ اس کے بعد اپنی جگہ پیش کر رہا ہوں ملادہ فرمائے کہ آرام فرما تھے نبی جس غار کے اندر، آرام فرما تھے نبی جس غار کے اندر، ایک سانپ بھی اس میں کہیں سوراخ کے اندر بیٹھا صلی اللہ۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔